बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, ये कुदरत का कानून है कि इस दुनिया में जो भी कोई आता है उसको वापस ज़रूर जाना होता है। इस दुनिया में आने की तरतीब तो है मगर वापस जाने की कोई तरतीब नहीं है। मौत का जायका हर एक को चखना होता है और कब्र की अंधेरी कोठरी में ज़रूर जाना होता है। हिंदू हो या मुसलमान हो, अमीर हो या गरीब हो, बादशाह हो या फ़कीर हो, सबको एक ना एक दिन जरूर मरना है। यानी कि सबको एक दिन मौत को गले लगाना ही होता है और इस दुनिया को छोड़कर जाना ही होगा। कुदरत का यही कानून लाखों बरसों से चला आ रहा है। आज तक इस दुनिया में कोई भी जिंदा बच नहीं पाया है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है तो उस वक्त अल्लाह उसके पास 5 फरिश्ते भेजता है। इनमें से पहला फरिश्ता उस वक्त आता है जब इंसान की रूह कब्ज हो रही होती है। जब उसकी रूह उसके हलक तक पहुंचती है तो उस वक्त अल्लाह का पहला फरिश्ता आता है और मरने वाले इंसान से पुकार कर कहता है, ऐ इब्ने आदम, तेरा ताकतवर बदन कहाँ गया? आज ये कितना कमजोर है। तेरी हर वक्त बोलने वाली जबान कहाँ गई? आज ये कितनी खामोश है। तेरे घर वाले, दोस्त, अहबाब कहाँ गए? आज तू कितना तन्हा हो गया है। फिर जब उसकी रूह कब्ज कर ली जाती है और उसको गुस्ल देकर कफन पहना दिया जाता है तो उस वक्त दूसरा फरिश्ता उसके पास आता है और उससे पुकार कर कहता है, ऐ इब्ने आदम, तूने तंग दस्ती के खौफ से जो मालो दौलत जमा किया था वो कहाँ गया? तूने तबाही से बचने के लिए जो घर बनाया था वो कहाँ गया? तुमने तन्हाई से बचने के लिए जो दोस्त अहबाब बनाए थे आज वो कहाँ गए? दोस्तों, उसके बाद जब उसका जनाजा उठा लिया जाता है तो उस वक्त अल्लाह का तीसरा फरिश्ता उसके पास आता है और पुकार कर कहता है, ऐ इब्ने आदम, आज तू एक ऐसे लंबे सफर की तरफ जा रहा है जिससे लंबा सफर तूने आज से पहले कभी तय नहीं किया था। आज तू ऐसी कौम से मिलेगा जिससे तू आज से पहले कभी नहीं मिला था। आज तुझे ऐसे तंग मकान में दाखिल किया जाएगा कि आज से पहले तू ऐसे तंग जगह में कभी दाखिल नहीं हुआ था। अगर तू अल्लाह की रजा पाने में कामयाब हो गया तो ये तेरी खुशबख्ती है और अगर अल्लाह तुझसे नाराज हो गया तो ये तेरी बदबख्ती है। फिर जब उसको कब्र में उतार दिया जाता है तो उस वक्त अल्लाह का चौथा फरिश्ता उसके पास आता है और पुकार कर कहता है, ऐ इब्ने आदम, कल तक तू जमीन की पीठ पर सो रहा था, आज तू उसके अंदर लेटा हुआ है। कल तक तू उसकी पीठ पर हंसा करता था, आज उसके अंदर रो रहा है। कल तक तू उसकी पीठ पर गुनाह किया करता था, आज तू उसके अंदर बहुत शर्मिंदा हो रहा है। फिर जब उसको दफना दिया जाता है और उसकी कब्र पर मिट्टी डाल दी जाती है और उसके घर वाले, दोस्त, अहबाब उसको छोड़कर चले जाते हैं तो अल्लाह का 5वां फरिश्ता उसके पास आता है और पुकार कर कहता है, ऐ इब्ने आदम, कहाँ गए तेरे घर वाले, तेरे दोस्त अहबाब? वो तो तुझे दफन करके चले गए। अगर वो तेरे पास भी ठहर जाते तब भी वो तुझे कोई फायदा नहीं पहुंचा सकते थे। तूने बहुत सारा मालो दौलत जमा किया और उसे गैरों के लिए छोड़ दिया। आज तू या तो जन्नत की आला बागात की तरफ ठहरा दिया जाएगा या फिर तुझे दहकती हुई आग में दाखिल कर दिया जाएगा। दोस्तों, उसके बाद जब सारे लोग उसको दफनाकर 40 कदम दूर चले जाते हैं तो फिर कब्र में अल्लाह के 2 और फरिश्ते आते हैं और कब्र में सोने वाले की रूह वापस उसके जिस्म में डाल दी जाती है। इस तरह से उस मरने वाले इंसान को कब्र में वापस जिंदा कर दिया जाता है। फिर कब्र में मरने वाला इंसान उठ बैठता है। अगर मरने वाला इंसान मोमिन है, ईमान वाला है, तो कब्र में उसका कुछ इस तरह से इस्तकबाल किया जाता है जैसे कि एक माँ अपने बच्चे को किस तरह प्यार करती है, जैसे एक माँ अपने बच्चे को गले से लगाती है, कुछ इस तरह से इस्तकबाल होता है। वहीं पर अगर मरने वाला इंसान गुनाहगार है, ईमान वाला नहीं है, तो कब्र उसका कुछ इस तरह से इस्तकबाल करती है कि कब्र उस पर इस तरह से तंग हो जाती है कि उसके दाईं तरफ की पसलियां बाईं तरफ के पसलियों के साथ मिल जाती है। इसके बाद अल्लाह के वो दोनों फरिश्ते जिनका नाम मुनकिर और नकीर होता है, वो फरिश्ते ना तो इंसानों की तरह दिखते हैं और ना ही दूसरे फरिश्तों की तरह दिखते हैं।
وہ نیک لوگوں کے لیے خوشخبری ہوں گے، جبکہ گنہگار لوگوں کے لیے ایک بری خبر بن کر آئیں گی۔ وہ شکل اور صورت کے اعتبار سے بہت ہی زیادہ خوفناک ہوں گے۔ وہ قبر میں سونے والے کے پاس آتے ہیں اور آ کر 3 سوال کرتے ہیں۔ وہ فرشتے قبر میں سونے والے سے پہلا سوال پوچھتے ہیں، من ربک، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ تمہارا رب کون ہے؟ یعنی کہ ان دونوں فرشتوں کا قبر میں سونے والے سے پہلا سوال یہی ہوگا کہ کیا تم نے اس ایک خدا کی عبادت کی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ تم نے اپنے حساب سے طرح طرح کے خدا بنا لیے ہیں؟ کہیں تم نے دوسری چیزوں کو تو پوجنا شروع تو نہیں کر دیا ہے؟ اب اگر قبر میں سونے والا نیک ہوگا، مومن ہوگا، تو وہ اس کا جواب فوراً دے دے گا۔ وہ کہے گا کہ میرا رب اللہ ہے۔ اگر قبر میں سونے والا گنہگار ہوگا تو وہ کہے گا کہ میرا رب سورج، چاند یا پھر پتھر کی بنی ہوئی مورتیاں ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے وہ دونوں فرشتے میت سے دوسرا سوال کرتے ہیں، من دینوں کا، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ تمہارا دین کیا ہے؟ دین کا مطلب ہوتا ہے کہ زندگی گزارنے کا طریقہ کیا ہے۔ یعنی کہ اس سوال میں پوچھا جائے گا کہ کیا تم اس ایک خدا کے بھیجے ہوئے دین کو مانتے اور عمل کرتے تھے، یا پھر غیروں کے بنائے ہوئے دین اور طریقوں پر عمل کیا کرتے تھے یہاں تک کہ تمہاری موت ہو گئی۔ اب اگر قبر میں سونے والا کوئی نیک ہوگا، مومن ہوگا، تو وہ کہے گا کہ میرا دین اسلام ہے، اور اگر قبر میں سونے والا گنہگار ہوگا تو وہ اس کا جواب نہیں دے پائے گا اور پھر جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اس کے بعد اللہ کے وہ دونوں فرشتے قبر میں سونے والے میت سے تیسرا سوال کرتے ہیں۔ پھر وہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو حاضر کر کے پوچھیں گے کہ یہ کون ہے، اس کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ یعنی کہ اس میت کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو دکھایا جائے گا اور پوچھا جائے گا کہ کیا تم ان کو جانتے ہو؟ اگر وہ نیک ہوگا، اگر وہ نبی کو حق جانتا اور مانتا ہوگا اور ان کے لائے ہوئے دین پر عمل کرتا ہوگا تو وہ فوراً آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو پہچان لے گا، اور اگر قبر میں سونے والا کوئی گنہگار ہوگا تو وہ اللہ کے پیارے نبی کو پہچان نہیں پائے گا۔ یعنی کہ اگر قبر میں سونے والا کوئی گنہگار ہوگا تو کبھی بھی ان سوالوں کے جواب دینے کی حالت میں نہیں ہوگا، وہ صرف ہاں ہاں یا پھر میں ہی کرتا رہے گا اور کہے گا کہ افسوس مجھے کچھ پتا نہیں۔ پھر اس کے لیے قبر میں ہی دوزخ کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور اس کا عذاب اس پر مسلط کر دیا جائے گا۔ لیکن اگر قبر میں سونے والا کوئی نیک اور مومن ہوگا تو اس کے لیے قبر میں ہی جنت کی کھڑکیاں کھول دی جائیں گی، پھر وہ قبر میں ہی جنت کے خوبصورت احساس سے مالا مال ہو جائے گا، پھر اس کو ایک میٹھی نیند میں سلا دیا جائے گا۔ دوستو، یہ زندگی بڑی چھوٹی ہے، اس کا کوئی بھی پتہ نہیں کہ یہ کب ختم ہو جائے اور کس وقت اور کہاں پر ہمیں موت آ جائے۔ اس دنیا میں ہمارے آنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں اور نیک اور اچھے کام کریں، نہ کہ ہم اپنی زندگی کو گناہوں میں ایسے گزار دیں۔ یاد رکھیں، ہم سب کو ایک نہ ایک دن ضرور موت آنی ہے اور ہم سب کو ایک نہ ایک دن ضرور قبر میں جانا ہے، مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم اس کی تیاری نہیں کر رہے ہیں، ہم نے اس کے لیے خود کو تیار نہیں کیا ہے۔ ہمارے پاس ساتھ میں لے جانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن آج ہمارے پاس وقت ہے، آج ہمارے پاس مہلت ہے، آج اللہ ہمیں ہر قسم کی معذوری سے بچائے ہوئے ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس دنیا میں نیک اور اچھے کام کریں، ہم اپنی زندگی کو اس راستے میں ڈال دیں جس راستے پر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی گزاری ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو نیک اور اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ تو پیارے دوستو، آج کی یہ ویڈیو بس یہیں تک۔ دوستو، ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔